इकॉनमी के मसाइल थे, पाकिस्तान मैक्रो इकोनॉमिक अनस्टेबल कंट्री डिक्लेयर हो चुका था और 6 से 7 महीने जो भी पॉलिटिकल पार्टी हुकूमत बनाती, इलेक्शन में जीत के आती, उसके लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करेगा। ये डॉक्यूमेंटेड है। नंबर 2, उस वक्त लोड शेडिंग का मसला था। पाकिस्तान में एवरेज 18 से 20 घंटे की लोड शेडिंग हो रही थी, शहरों में 18 घंटे, देहातों में 20 घंटे। जो सर्कुलर डेट उस वक्त बिजली के हवाले से था वो करीबन, मुझे याद है, करीबन नहीं एग्जैक्ट 503 अरब था और बात होती थी कि अगर हुकूमत ये पे कर दे तो ये 18 घंटे की लोड शेडिंग 4 घंटे कम हो सकती है, फौरी तौर के ऊपर रिलीफ मिल सकती है। तीसरा जो बहुत बड़ा चैलेंज था, मैं फिर रिपीट करूंगा, जो भी पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन जीत के आती, वो तीसरा चैलेंज था टेररिज्म का। वो इतना पीक कर चुका था और करते करते हमने देखा कि आर्मी पब्लिक स्कूल में जो कुछ हुआ वो उसने पूरी कौम को हिला के रख दिया। उसके फॉलोअप में मीटिंग्स हुई, प्राइम मिनिस्टर हाउस में मीटिंग्स हुई, तमाम लीडरशिप, तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप इंक्लूडिंग पीटीआई उसमें बैठी, फैसले हुए कि हमने एक नेशनल एक्शन प्लान बनाना है और मिलके इस मुल्क से इस नासूर को खत्म करना है जो दहशतगर्दी का नासूर है। ये इकोनॉमी और इलेक्ट्रिसिटी लोड शेडिंग से भी बड़ा नासूर है। इसमें हमारे बच्चे, उनकी जानें महफूज नहीं। जनाब चेयरमैन, इट वाज नॉट एन इजी टास्क, क्योंकि ये जंगें कई सौ अरब रिक्वायर होते हैं इन जंगों को लड़ने के लिए। मुझे अच्छी तरह याद है कि बजट 2014 का पास हो चुका था और उसमें कोई प्रोविजन नहीं थी। आज भी आप उठा लें 2014-15 का बजट, उसमें कोई प्रोविजन नहीं थी कि हमने टेररिज्म के अगेंस्ट हमने कोई बड़ा को खर्चा करना है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग होती है, उसमें वो रिजॉल्व और जिसके नतीजे में नेशनल एक्शन प्लान 2 हफ्तों के करीब तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने दिन रात मेहनत करके एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया और उसका कोर थीम क्या था? वो ये था कि हम अपने सॉइल को किसी के खिलाफ दहशतगर्दी के हवाले से इस्तेमाल नहीं होने देंगे। दिस वाज द कोर ऑब्जेक्टिव ऑफ द नेशनल एक्शन प्लान। और एक पॉलिटिकल पार्टी का नहीं था, वो हुकूमत मुस्लिम लीग नून का नहीं था, वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज पाकिस्तान का था, जिसमें उस वक्त की तमाम अपोजिशन जमातें शामिल थी, इंक्लूडिंग पीटीआई। जनाब, बजट में अर्ज की, कमिंग बैक टू बजट पास हो चुका और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में प्रपोजल आता है कि जनाब ज़र्बे अज़ब कंसिडर करें कि हम इस दहशतगर्दी जो कि नॉर्थ के इलाकों से जहां वो गढ़ है उसके खिलाफ कौम फैसला करे और ये फोरम फैसला करे कि क्या हमने इसके खिलाफ जंग लड़नी है। और उसका नाम उन्होंने ज़र्बे अज़ब का नाम दिया। तो जाहिर है कि उसमें कोई दो राय हो ही नहीं सकती थी। जितने पार्टिसिपेंट्स थे, चाहे वो सिविल लीडरशिप थी या मिलिट्री लीडरशिप थी, सब एक ही पेज पे थे। फिर मुझे पूछा गया कि क्या आप फाइनेंस कर सकेंगे, फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि ये अब पहले साल के लिए उस वक्त तो था कि शायद टोटल कॉस्ट इतनी होगी 100 अरब रुपया, उस पर कैपिटल एक्सपेंडिचर भी था और उसमें यानी रिकरिंग एक्सपेंडिचर भी था, वो चाहिए होगा साल के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह फैसला हुआ कि अल्लाह हमारी हिफाजत करे और हम बिल्कुल ये जो है खर्चा ये वेल स्पेंट होगा, इसकी सख्त जरूरत है कौम को और मुल्क को। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो अप्रूव हुआ। आपने देखा ज़र्बे अज़ब हुई, हमारे उस ज़र्बे अज़ब के एक्शन के बाद रद्दुल फसाद हुआ मुल्क के अंदर, उसको क्लीन अप करने के लिए, क्योंकि वहां से कई लार्ज नंबर जो था वो तो एलिमिनेट हुआ लेकिन काफी स्केप करके पाकिस्तान के अंदर शहरों में चला गया। ये तमाम तफसील जनाब वज़ीर दाखिला के अपनी मिनिस्ट्री में मौजूद होगी। उसके लिए फेज 2 आया और ये सिलसिला करीबन 3 साल से जायद जारी रहा जनाब चेयरमैन, और 100 अरब से ज्यादा सालाना टोटल खर्चा उस पर होता रहा।
یہ آخر میں یہ جو فینسنگ کا جو پروگرام تھا وہ بھی اس کے آخر میں یہ تھا کہ اس کو پرماننٹ روکنے کے لیے اربوں روپے اس کے لیے بھی درکار تھا. اب یہ وہ سارا جو ہم نے اچیو کیا، میں بڑی معذرت کے ساتھ، اینڈ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو بی پلئنگ پالیٹکس ود دس تھنگ، میں سمجھتا ہوں ہمیں اپنی غلطیوں کا احساس کرنا چاہیے. کس نے کہا تھا کہ آپ جا کے کابل میں طالبان حکومت کے آنے کے بعد ان کو انگیج کریں؟ کیوں؟ کس نے کہا تھا کہ آپ ہارڈنڈ کرمنلز جو کہ پاکستان کی جیلوں میں بند تھے، جنہوں نے درجنوں دہشت گردی کے واقعات کیے تھے، ان کو چھڑوائیں؟ کیوں؟ کیا یہ قوم پوچھے گی ان لوگوں سے؟ جناب چیئرمین، یہ سائیکلز نہیں ہم برداشت کر سکتے. اس کا سارا امپیکٹ قوم کے عام آدمی کے اوپر، ایک عام پاکستانی کے اوپر آتا ہے. وہ اس کی قیمت ادا کرتا ہے. اس کا کانسیکوینشل فائنینشیل امپیکٹ ان کے اوپر آتا ہے. ہم ٹیکس پیئر کے پیسوں کو استعمال کرتے ہیں، کچھ ٹھیک کرتے ہیں، اور پھر ہم اس کو 180 ڈگری یو ٹرن لے لیتے ہیں. جناب چیئرمین، اس طرح کام نہیں چلے. میں بڑی ہمبل گزارش کروں گا جناب ریلیونٹ لوگوں سے، اور خاص کر وزیر داخلہ سے اور حکومت سے، کہ کائنڈلی آپ کے ایک کلیئر کٹ پروگرام بنا کے آپ اس ہاؤس میں، چونکہ اس میں نیشنل اسمبلی نہیں ہے، آپ اس ہاؤس پہ شیئر کریں. یہ سب آپ کے کولیگس ہیں دونوں سائڈ آف دی ہاؤس. آپ فیکٹس اینڈ فگر سب سے پہلے دیں، اور پچھلے 15 سال 20 سال کے دیں، تاکہ ہمیں پتہ چلے. مجھے تو پتہ ہے، آئی ہیو بین تھرو دوز بریفنگس، پر لیٹ ایوری باڈی نو ان دس ہاؤس کہ یہ کیا تھا، 2010 میں کیا تھا، یہ 8 میں کیا تھا، کیسے کرتا کرتا کہاں پہنچا، اور پھر کہاں نیچے آئے، اور پھر یہ دوبارہ کیوں سپائک ہوئی ہے. لیٹس اینالائز. ہمیں پتہ تو چلے کہ بھئی ہم نے کون سی غلطیاں کی ہیں. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ میں ایم ناٹ پلئنگ پالیٹکس ایٹ آل، بھئی سچ اے بگ مسٹیک، اور اس میں کسی پولیٹیکل پارٹی کو آن بورڈ نہیں کیا گیا. میرا خیال ہے کہ اس میں گورنمنٹ کے اتحادی بھی شامل نہیں تھے. کیا ایک ون مین یا 2-4 بندے، ان کو یہ قوم کی تقدیر سے ایسے گھنونے کھیل کھیلنے کی اجازت ہونی چاہیے تھی؟ اگر وہ غلطی کی ہے تو قوم سے اس وقت معافی تو مانگے کہ ہم نے غلط کیا. ہمیں کابل میں دنیا کی فوٹو سیشن میں آ کے تو نہیں دکھانا چاہیے ہم کابل میں طالبان سے ہم نیگوشیٹ کر رہے ہیں. اور اس کے بعد ہم نے جو کیا، جو وہاں طے کر کے آئے، بغیر اسمبلی کے پوچھے ہوئے، بغیر سینٹ سے کو ڈسکس کیے ہوئے، بغیر قوم کو اعتماد میں لیے ہوئے، ہم نے وہ کئی سو جو ہارڈنڈ کرمنلز تھے، ٹیررسٹ تھے، ان کو چھوڑ دیا. تو جناب اس طرح کام نہیں چلے گا. لیٹس بی ٹوگیدر. میں لیڈر آف دی اپوزیشن کے ویوز کو انڈورس کرتا ہوں، لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، ہمیں ایک کلیئر کٹ روڈ اپنانا ہوگا، روڈ میپ اپنانا ہوگا.